सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह शम्सुद्दुहा शाहे मदीना शम्सुद्दुहा शाहे मदीना बदर को झाद शाहे मदीना बदर को झाद शाहे मदीना शम्सुद्दुहा शाहे मदीना बदर को झाद शाहे मदीना बदर को झाद शाहे मदीना दारबला नूरी छुपेदाद बदर को झाद शाहे मदीना सरदारे आलम खत्म मुस्तफा या दवमा अल्लाह वज़बख बला मुस्तफा या दवमा महबूब मुबारक ज़रगता या दवमा महबूब मुबारक ज़रगता या दवमा अल्लाह बला वज़ मुस्तफा या दवमा अल्लाह बला वज़ मुस्तफा या दवमा महबूब मुबारक ज़रगता या दवमा महबूब मुबारक ज़रगता या दवमा अल्लाह वइज़म दरत कौम मुक़बिलानो अल्लाह वइज़म दरत कौम मुक़बिलानो अमल जज़मा बख्श से कौम बंदगानो अमल जज़मा बख्श से कौम बंदगानो दूर बंद मातुम सबाबिगा या दौमा दूर बंद मातुम सबाबिगा या दौमा महबूब मुबारक ज़रगता या दौमा महबूब मुबारक ज़रगता या दौमा का निज़ारे दमदीने उलटे जन्नत रिकाददा ख्वांदो मज़े उलटे जन्नत रिकाददा ख्वांदो मज़े उलटे रिद्वानता का निज़ारे दमदीने उलटे जन्नत रिकाददा ख्वांदो मज़े उलटे जन्नत रिकाददा ख्वांदो मज़े उलटे वाना प्रीद जन्नतू न लग दुनिया तराशा लगना ज़नीन खैस्तका ले दर्शना तराशा अरे वाना प्रीद जन्नतू न लग दुनिया तराशा लगना ज़मीन खैस्तका लिदर्शना तराशा लगना ज़मीन खैस्तका लिदर्शना तराशा कादियो ज़ल दयाल कादियो ज़ल दयाल ज़ैद तताशु पत्रों खिज़मत के हाज़िर जनाब मौलाना नूरुद्दीन जुनैदी मुदर्रिस और जामिया कुल वली जुनैदिया खैबर वली खैर
ما سره په سټیج باندې زما د مدرسې او د جامعې اساتذه کرام او دیگر طلبه کرام، زه د رب نه ډېره توقع لرم چې تاسو به زما نه مخکې کوم نعت وویلی شو په ښه انداز باندې تاسو به هغه ډېر خوښ شوي او د دې باعث او وجه زه دا عرض کول غواړم چونکې د اله العالمین د قول مطابق وسارعوا الى مغفرة من ربکم، اله العالمین فرمایي تاسو منډې وهو بخښنې ته، هغه بخښنه چې تاسو ته د رب د طرفه ملاویږي. په دغه نیت باندې ما یو ښه قدم د اساتذه کرامو په مشوره باندې پورته کړو. ما د یو چینل افتتاح وکړه، دغه چینل نامه و اتفاق امت. په دغه چینل کې به انشاءالله حاضرینو تاسو ته هر قسم ویډیوز د دیني معلوماتو مطابق ملاویږي. برای کرم دغه چینل اول ځان سره د دې نه علاوه د دغه چینل چې څومره ویډیوګانې برای کرم هغه ګورو او په دغه نیت باندې ګورو چې هغه په رضا تاسو ته میلاو شي او د دین د مسایلو نه خبر شو. د هغې نه بعد برای کرم دغه چینل که تاسو ترقي ورکړه، تاسو ترقي وي، اله العالمین خوشحاله